बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों साथियों, डॉक्टर शबीर चौधरी की तरफ से आप सबको अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड आफ्टरनून फ्रॉम इंग्लैंड। जनाब, आज मेरे साथ एक नौजवान गेस्ट हैं जिनका तल्लुक मुजफ्फराबाद से है और वो एनएसएफ के रहनुमा थे, अभी भी शायद एनएसएफ के साथ ही हैं। उनका नाम है जाहिद मुगल साहब। वो मज़ीद तारफ़ अपना खुद कराएंगे। जाहिद मुगल साहब, वेलकम टू माय शो। थैंक यू सर। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी। मेरा नाम जाहिद मुगल है। मैं मुजफ्फराबाद से बिलोंग करता हूँ और मैं तकरीबन 10 साल एनएसएफ की एक्टिविटी में एनएसएफ का ऐसा रहा, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट भी रहा, फिर डिस्ट्रिक्ट ऑर्गेनाइजर भी रहा। फिर मैंने 2012 में एनएसएफ हकीकी बनाई थी, फिर 2014 मैंने छोड़ दी थी, फिर मैंने पीटीआई ज्वाइन की थी। इसके अलावा मैं मुजफ्फराबाद पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज का चेयरमैन मुतअद्दिद तलबा महाज रह चुका हूँ। ठीक तो डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुझे ठीक ठीक है, आपने अपने तारुफ करा प्रोग्राम दिया, में। बड़ी मेहरबानी आपकी, बहुत तारुफ करा दिया आपने। इसका मतलब यह है कि आपने मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म से काम किया है। ठीक है जी। जी जी जी। पब्लिक लाइफ अल्हम्दुलिल्लाह। में आपकी कंट्रीब्यूशन है, यू आर माशाल्लाह, आपकी फैमिली भी वेल नोन है वहाँ पर। तो मैं आपसे सिंपल सी बात पूछूंगा कि देखें, नीलम जेलम तो वो एक प्रोजेक्ट है, वो तो बन गया। जब ये इनिशियल स्टेजेस पर था, उस वक्त हमें जब इसका इल्म हुआ तो हमने इसके खिलाफ आवाज़ उठाई। अल्लाह जन्नत नसीब करे अफसार सलारी साहब को, वो भी हमारे साथी थे। जब हमने आवाज़ उठाई तो उस वक़्त मुज़फ़्फ़राबाद के लोगों को हमने खबरदार किया कि आपके लिए ये प्रॉब्लम्स होंगे। तो मुज़फ़्फ़राबाद और तो दूसरे लोगों ने भी कहे, लेकिन मुज़फ़्फ़राबाद के लोगों से मुझे बहुत गिला हुआ। वो कहने लगे, जी हमें तो पाकिस्तान से कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम यहाँ पर खुश हैं। ये लोग जो हैं ये एंटी पाकिस्तान हैं, ये किसी दुश्मन के कहने पर हमारे पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, यहाँ पर कुछ भी नहीं है। हम तो फिर भी हम कुछ अर्सा हमने इसको तहरीक को चलाया, लेकिन बाद में हम खामोश हो गए, क्यों? हम तो कुछ नहीं कर सकते थे अगर लोकल लोग ना बोलें। तो जो नीलम झेलम है, मुझे बताएँ कि उसका क्या फ़ायदा हुआ है मुज़फ़्फ़राबाद के लोगों को या इर्द-गिर्द के लोगों को? बुनियादी तौर पे जो आपने ये बात की है, मुजफ्फराबाद के जो लोग थे वो इस पे उन्होंने आवाज़ बुलंद नहीं की, और वो ये समझते थे ये जो लोग आवाज़ बुलंद कर रहे हैं ये एंटी पाकिस्तान लोग हैं, जिसकी वजह से ये लोग नीलम झेलम हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के खिलाफ हैं और ये पाकिस्तान की तरक्की के दुश्मन है। तो ये बात बिल्कुल दुरुस्त थी। ये वो लोग इस पे प्रोपेगेंडा करते थे, ये बात वो लोग इस्तेमाल करते थे जो लोग हुकूमत के अंदर बैठे हुए थे, जो हुकूमत के अंदर वजीफा खोर थे। ये जो इस पॉइंट ऑफ व्यू से जो लोगों के अंदर मैसेज कन्वे किया जाता था वो खासतन प्रो पाकिस्तानी जो जमातें यहाँ पे हुकूमत में होती हैं उनके जो एहलकार थे वो लोग इस तरह का मैसेज कन्वे करते थे। लेकिन मुजफ्फराबाद के अंदर एक बहुत बड़ा सेटअप है जो नेशनलिस्टों का है। नेशनलिस्टों ने इस पे भरपूर आवाज़ बुलंद की थी उस वक्त भी, और आज भी नेशनलिस्ट इस पे आवाज़ बुलंद कर रहे हैं। और जो आप ये कह रहे हैं नीलम जेलम का हमें फ़ायदा क्या हुआ, हमें इसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ, हमें इसका 1% भी फ़ायदा नहीं हुआ। बल्कि ये जो प्रोजेक्ट था नीलम जेलम हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट, ये मंसूबा मुजफ्फराबाद की दुश्मनी पर मबनी मंसूबा था। और जो वक्त ने साबित किया, इस टाइम 6 लाख से ज़ायद लोग हैं जो इस मंसूबे से मुतासर हुए हैं। जो इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एजेंसी ने एनओसी जारी की थी, उस एनओसी जो थी वो कंडीशनल थी। उस एनओसी के अंदर ये शराइत थी जिस जो एनओसी के मुताबिक इन वापटा पाकिस्तान ने बज़रिया आज़ाद हुकूमत के मुजफ्फराबाद के अंदर झीलें बनानी थी, वाटर बॉडीज बनानी थी। फिर उसके बाद सॉल्ट वेस्टमेंट, ये कूड़ा रिसाइकल करने के लिए सॉल्ट वेस्टमेंट मैनेजमेंट का जो प्रोग्राम एक शुरू करना था। ये जो उन्होंने एनओसी थी, जिन कंडीशंस पे जो एनओसी जारी की थी, उनमें से आज तक आज़ाद हुकूमत ने एक भी काम पे अमल दरामद नहीं किया और नहीं करवाया। बल्कि इस मंसूबे के हवाले से जो एनओसी जारी हुई थी, इसके लिए पाकिस्तान ने 4 अरब रुपया आज़ाद गवर्नमेंट को दिया था, जो फारूक हैदर गवर्नमेंट ने अपने वज़रा के साथ तकसीम किया और मुजफ्फराबाद की आवाम को उजाड़ने में अपना कलीदी किरदार अदा किया। जिसका वाज़ह सबूत आज मुजफ्फराबाद के अंदर ना तो पानी है, आज पानी की भी शदीद किल्लत है, और जो पानी मैसर है
وہ گندا پانی ہے, اس سے مظفر آباد کے اندر 90% لوگ بیمار ہیں, جو پیٹ درد کا شکار ہیں, جو گردوں کا شکار ہیں, گردوں کا درد ہے ان کو. تو میرے کہنے کا مقصد ہے ڈاکٹر صاحب, اس پروجیکٹ سے ہمیں فائدہ کوئی نہیں ہوا, بلکہ 6 لاکھ سے زائد لوگوں کو نقصان ہوا, تو میں جو آپ چرند پرند تھے. اس سے میں آپ کے بات کرنا چاہتا ہوں. آپ نے یہ کہا کہ یہ مظفر آباد دشمنی پر مبنی تھا, تو اس کا مطلب یہ ہوا جی ہاں, کہ جو نیشنلسٹ لوگ یا سوچ رکھنے والے لوگ کہتے تھے اس وقت کہ یہ یہ پروجیکٹ ہے, یہ لوگوں کے لیے مشکلات پیدا کرے گا, یہ پاکستان کا ایجنڈا ہے, اس کی مخالفت کی جانی چاہیے, وہ لوگ ٹھیک تھے, یا وہ لوگ جو پاکستان کے فٹ سولجرز بن کر, خواہ انہوں نے نیشنلزم کا ایڈ لگایا ہو یا کوئی بھی ایڈ لگایا ہو, بیسیکلی وہ دشمن تھے مظفر آباد کے لوگوں کے بھی, وہ جموں کشمیر کے لوگوں کے بھی دشمن تھے, اور پاکستان کے وہ, میں ان کو پیادے کہتا ہوں, وہ پاکستان کے چمچے تھے. تو وقت نے ثابت کیا کہ ہم نے اس کو بار بار کہا تھا کہ مظفر آباد کے لوگوں کے لیے مشکلات میں اضافہ ہو جائے گا, آپ خود اس کا اعتراف کر رہے ہیں. تو اب تو اس ٹو لیٹ ہو گیا, یعنی جب لوگوں نے, آپ کہتے ہیں نا انہوں نے آواز اٹھائی, اس وقت آلریڈی ٹو لیٹ ہو چکا تھا. اس کو انیشل سٹیجز پر شاید روکا جا سکتا تھا, لیکن جب وہ انہوں نے بلینس آف ڈالرز یا روپیز انہوں نے انویسٹ کر دی, اس کے بعد اسٹاپ نہیں ہو سکتا. اب مجھے بتائیں کہ یعنی آپ خود کہہ رہے ہیں کہ لوگوں کے پرابلمز ہیں, ہیلتھ کے ایشوز ہیں, پانی نہیں ملتا, تو اس سے تو یہ بھی ہے کہ اس وقت ہم نے اس خدشے کا بھی اظہار کیا تھا کہ بیماریاں بڑھیں گی, انوائرمنٹل ایشوز بنیں گے. ہم نے یہ بھی کہا تھا کہ ہو سکتا ہے کہ لوگوں کو ہجرت پر مجبور ہونا پڑے, جب پانی نہیں ملے گا, بیماریاں ہوں گی, تو وہ کیا کریں گے. تو ایسی صورت ہے کوئی؟ ہیلو زاہد صاحب, زاہد صاحب, ہیلو, ہاں جی, آواز آ رہی ہے آپ کو میری؟ زاہد صاحب, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی, آپ نے میرا سوال سنا ہے؟ ہیلو جی مجھے آپ ڈاکٹر کے صاحب. جی, جی, نیٹ شاید ڈسکنیکٹ ہو گیا تھا. آپ کو میری آواز آئی تھی جو سوال جو میں نے کیا تھا؟ نہیں, آدھا سوال میں نے سنا, آدھا نہیں سن سکا. تو جتنا سنا اسی کا جواب دے دیں. ٹھیک ہے. اچھا, تو ڈاکٹر صاحب, بنیادی طور پہ جو وابڈا پاکستان نے انوائرمنٹ والوں سے جو این او سی جاری کروائی تھی, اس این او سی کے مطابق 40% پانی ٹنل میں پھینکنا تھا, اور 60% پانی وہ جس باؤ میں چل رہا تھا اس باؤ میں 60% پانی چھوڑنا تھا. لیکن وابڈا والوں نے تقریباً, میرے خیال میں اب اندازہ ہی لگایا جا سکتا ہے, جو یہ پانی چھوڑا ہوا یہ کم از کم بہت زیادہ ہوا تو 30% ہوگا, اور اس سے جو ہے مظفر آباد کی ماحولیاتی آلودگی میں بہت شدید اضافہ ہوا, اور سب سے بڑھ کے یہاں کے موسم میں اتنا زیادہ اضافہ ہوا کہ آج بھی درجہ حرارت جون جولائی جیسا ہے, جبکہ اس ٹائم یہ جو ستمبر کا مہینہ جا رہا ہے, ستمبر کا مہینہ جا رہا ہے, اس ستمبر کے مہینے میں یہاں پہ سردی ہو جاتی ہے, نارملی سردی ہو جاتی ہے, اس ٹائم یہاں پہ جون جولائی جیسی گرمی موجود ہے, اور درجہ حرارت میں شدید اضافہ ہوا ہے. اور جو بیماریوں کے حوالے سے آپ نے ذکر کیا, تو یہ بیماریاں آئے روز بڑھتی جا رہی ہیں, اور یہاں پہ آپ کو پتہ ہے اسپتالوں کا جو نظام ہے, بلکہ ابھی تھوڑا عرصہ پہلے برٹش کمیونٹی نے یہاں پہ کچھ ڈائلیسس مشینیں وغیرہ, ڈائلیسس مشینوں وغیرہ کے حوالے سے کوئی ہیلپ کی تھی. یہاں اسپتال ہے آگے امبور والی سائڈ, یا پھر یہ پیما اسپتال ہے شاید. تو کہنے کا مطلب ہے آنے والے وقتوں میں یہاں مظفر آباد کے اندر رہنے والے جو لوگ ہیں وہ اس شہر کو چھوڑنے پر مجبور ہوں گے, پانی کی شدید قلت ہوگی. جس طرح کراچی کے اندر 100 روپے کا میرے خیال میں 5 لیٹر پانی ملتا ہے پینے کے لیے, تو آنے والے وقتوں میں مظفر آباد کے اندر پینے والا پانی پیسوں کا خریدا جائے گا اور لیٹر کے حساب سے خریدا جائے گا. دیکھ لیں جی, اور میں یہ نہیں سمجھ, اس چیز کا ہم نے بہت پہلے اظہار کیا تھا کہ لوگوں کو ہجرت پر ایسے حالات پیدا کیے جائیں گے کہ لوگ ہجرت پر مجبور ہو جائیں گے, وہ پینے کا پانی جو ہے نا دستیاب نہیں ہوگا. اس وقت ہمیں غدار کہا گیا, مظفر آباد کے لوگوں نے بھی کہا. ہمیں یہ دکھ ہے, ہم نے اس کی نشاندہی بہت پہلے کی تھی, کیونکہ ہم باخبر تھے, ہم نے ریسرچ کی تھی اس پر. یعنی پہ جو ہو گیا وہ ہو گیا. اب مجھے یہ بتائیں کہ آپ کے ہاں ایک انٹرنیشنل, آپ تو ایک آزاد ملک کے شہری ہیں نا, آزاد کشمیر ہے, اس کا اپنا جھنڈا ہے, وہ کہتے ہیں کہ بہت بڑا ملک ہے. وہاں پر سنا کہ ایئرپورٹ بھی ہے, تو اس کی کتنی فلائٹ جاتی ہیں انٹرنیشنلی مظفر آباد سے؟ سر مظفر آباد میں کیا چیز ہے؟
एयरपोर्ट भी है ना, तो चूंकि इंटरनेशनल आपका आप एक आजाद मुल्क के शहरी हैं, और एयरपोर्ट भी है यहाँ पर, जहाँ पर जो मुल्क जो कश्मीर इंडिया के पास है, वो तो कहते हैं जी मकबूजा है, वो मकबूजा कश्मीर है। वहां से तो इंटरनेशनल फ्लाइट्स जाती हैं और डेली जाती हैं, मैंने उसका पूरा बताया था कि कितनी कितनी जाती हैं और उनका टिकट क्या क्या है, ठीक है। तो मुझे बताएं कि मुजफ्फराबाद से कितनी फ्लाइट्स जाती हैं? सर मुजफ्फराबाद के अंदर जितनी भी फ्लाइट्स हैं, वो हमारा बहुत बड़ा ब्रिज बना है इधर नलुची के पास, उसके नीचे फ्लाइट्स हैं। जो फ्लाइट्स हैं वहाँ पे टिकट दिए जाते हैं। वहाँ पे कुछ ISI के नुमाइंदे बैठे हैं जो पाउडर की शक्ल में टिकट्स दे रहे हैं, और हेरोइन की शक्ल में दे रहे हैं, और पाउडर चरस की शक्ल में दे रहे हैं। तो वो लोग जब वो पीते हैं तो वो फिर उड़ते हैं। अंदाजा नहीं है वो कितने रुपए में वो टिकट खरीदते हैं, ऐसा वैसे। आपने प्लीज एक जो मिनट, जिस जिस साहब एक मिनट जी, आपने बड़ी इंटरेस्टिंग बात कही। आपने कहा किस किस का कहा कि कौन कौन पूड़ियां बेचते हैं, वो लोग नशा करते हैं तो उसके बाद वो ज़ाहिर है फजा में उड़ते हैं, यही बात कही है ना? आप जी जरा तफसील से बयान करें। जी हाँ, मैं ये कह रहा हूँ, आपने जिस एयरपोर्ट की बात की, यहाँ पे तो ऐसा कोई एयरपोर्ट मौजूद नहीं है। जिस एयरपोर्ट का मुझे पता है, वो हमारे यहाँ अभी 2011 के बाद 14 में नलुची ब्रिज बना है। बहुत बड़ा ब्रिज है, बड़ा खूबसूरत ब्रिज है। उसके नीचे लोग होते हैं कि हमारे चेला पुल है, इसके नीचे लोग होते हैं। फिर दरिया के इर्द गिर्द, दरिया तो खुश्क हो चुका है, उसके इर्द गिर्द जहाँ कहीं बैठने की जगह है, वहां पे हमारी नौजवान नस्ल चरस पी रही है, शराब पी रही है, तो पाउडर पी रही है। वो ISI और पुलिस इंतजामिया की सरपरस्ती में चल रहा है। तो ये जो आप जिन फ्लाइट्स की बात कर रहे हैं, मेरे ख्याल में वो इधर आप इशारा दे रहे हैं। जिस इंटरनेशनल फ्लाइट्स की आप बात कर रहे हैं जो श्रीनगर से उड़ान भरते हैं, वो तो यहाँ पे ऐसी तो कोई चीज मैंने आज तक नहीं देखी, नहीं अच्छा, कोई ऐसी इसमें ये चीज मौजूद है। इंटरेस्टिंग बात यह है कि आप कह रहे हैं कि वही पुलिस और सिक्योरिटी जो के इदारे हैं, उनकी निगरानी में जो है ना ये पुड़ियाँ दी जाती हैं और लोग नशा करके फजा में खलाई मखलूक बन जाते हैं, यही बात है? हेलो। हेलो, जी हाँ सर, जी। क्या? जी जी। तो आप ये कह रहे हैं कि पुलिस और सिक्योरिटी इदारों की निगरानी में जो है ना ये चर्च का कारोबार चल रहा है और लोग नौजवान बैठ कर पीते हैं। जी हाँ, हमारे यहाँ SSP ऑफिस से 400 फुट की दूरी पे पाउडर, हेरोइन, चरस, इस तरह सप्लाई होती है, आप सोच नहीं सकते। और वहां पे जिस तरह लाइन लगी होती है, ऐसे लगी होती है जैसे ज़लज़ले में यहाँ पे रिलीफ लेने के लिए लोगों की लाइनें लगी होती थी, और लोग आटा, चावल, घी लेके वहां से जाते थे। तो SSP ऑफिस है जो हमारा, DC ऑफिस है जो हमारा, जो अदालतें हैं हमारी, उनसे 400 फुट भी मैं ज्यादा बता रहा हूँ। 15 का दफ्तर है वहां पे पुलिस का, 15 का दफ्तर है, जहाँ पुलिस के एहलकार 24 घंटे मौजूद होते हैं। पूरा सेटअप वहां पे मौजूद है। वहां से 400 फुट दूरी पे पुल के नीचे इतना बड़ा ये मंशियात फरोशों का अड्डा है, और वहां पे पाउडर, हेरोइन जो लोग खरीद रहे होते हैं, उनकी लाइनें लगी होती हैं। और उसमें ज्यादातर हमारे नेशनलिस्ट लोग हैं जो इस काम पे लगे हुए हैं, और हमारी नौजवान नस्ल है। आज से 1 साल पहले खवातीन का भी सुना था कि यूनिवर्सिटी की जो लड़कियां हैं दीगर शहरों से पढ़ने के लिए यहाँ पे आती हैं, तो वो भी इस नशे की लत में लग चुकी हैं। तो ये पुलिस की सरपरस्ती में होता है। और हर माह अगर गिरफ्तार करते हैं तो हर माह के बाद, छोड़ने के बाद, उसे लाखों रुपया वसूल कर लेते हैं, बता लेते हैं वहां से बकायदा। तो वहीं बिल्कुल जहाँ पे ये मंशियात का अड्डा है, बिल्कुल उसके साथ ISI के दफातर हैं, उसके साथ आर्मी के दफातर हैं। वो पूरा इलाका जो है नो गो है। वहाँ तमाम की तमाम आर्मी है, ISI है, और तमाम अदारे वहां पे बैठे हुए हैं। 400 फुट पुल क्रॉस करें तो 50 फुट रोड होगी, और रोड क्रॉस करें तो सामने SSP ऑफिस है। थोड़ा सा और आगे जाएं 30-40 फुट आगे तो वहां पे DC ऑफिस है। नीचे आप आए तो वहाँ पे अदालतें हैं। तो ये सब दायरे में, और दरमियान में वो लोग मंशियात का धंधा करते हैं। अच्छा, ये जो बातें कही हैं ये तो बड़ी खतरनाक हैं और आपने मेरी कम से कम मालूमात में इजाफा किया है, लेकिन मैं ये डर ये लग रहा है कि कहीं आपको भी ना गायब कर दिया जाए ये बातें कहने पर। नहीं जी, नहीं, मुझे क्या गायब करेंगे। मैं इंडिया का एजेंट नहीं हूँ, इंशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। मैं पाकिस्तान का एजेंट नहीं हूँ।
میں اکثر کی بات کر رہا ہوں جو مجھے پتا ہے. میں اپنی نوجوان نسل کا وہ درد فیل کر رہا ہوں, ان کے والدین کا یہ درد فیل کر رہا ہوں. وہ ان کی جو اولادیں ہیں وہ کس طرف جا رہی ہیں, اور ان کے والدین وہ کس طرح برداشت کر رہے ہیں, کس طرح وہ اپنے بچوں کو دیکھ رہے ہیں کہ ان کے بچے کس گندگی میں, کس ضلالت میں گھس گئے ہیں, اور وہ کچھ نہیں کر سکتے, اور ہماری انتظامیہ کی سرپرستی میں ہو رہا ہے, اور ہمارے جو خفیہ ادارے ہیں, ہماری آرمی ہے, ان کے بالکل سائے کے نیچے ہو رہا ہے. ان کی صرف دیوار کا فاصلہ ہے. یہ جن اداروں کے میں نام لے رہا ہوں ان کی دیواروں کے فاصلے ہیں. تھوڑی سی بات میں تھوڑے لفظوں میں تھوڑا سا میں سمجھتا ہوں میں کرنا چاہیے. آپ نے کہا کہ ہماری آرمی, یہ آپ کی آرمی کب سے بن گئی؟ ہمارے حساب سے تو یہ قابض آرمی ہے, ٹھیک ہے جی, ایک بات. اچھا دوسری بات ہے, آپ نے یہ کہہ دیا بھائی یعنی میں, آپ تو حق انصاف کی بات کر رہے ہیں, تو میں کوئی انڈیا کا جاسوس نہیں ہوں, ٹھیک ہے. تو جہاں تک ہم سمجھتے ہیں کہ انڈیا کے جاسوسوں کو نہیں پکڑتے, وہ حق انصاف کی بات کرنے والوں کو پکڑتے ہیں, ٹھیک ہے. جو آدمی حق اور انصاف کی بات کرے گا, جو اپنے حقوق کی بات کرے گا, اسی کو پکڑتے ہیں, اسی کو اٹھاتے ہیں. تو آپ کیا کہتے ہیں اس بارے میں؟ ڈاکٹر صاحب میں نے اس پہ ایک چیز ابھی تک 10 سال کا جو میرا تجربہ ہے, یہ جو پچھلے 10 سال ہیں, یہ 10-12 سال کا میرا تجربہ ہے. میں نے ISI کے خلاف بڑی نعرے بازی کی ہے, میں نے ISI کے خلاف بڑی تقریریں کی ہیں, اور ڈراتے ضرور رہے, کالیں کرتے رہے رانگ نمبر سے, لیکن آج تک مجھے نہیں اگر کسی نے اٹھایا. محمود بیگ صاحب بڑی تقریریں کرتے تھے, ان کو کسی نے نہیں اٹھایا. افضال سلیری صاحب کو اللہ پاک جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے, وہ بہت تقریریں کرتے تھے, ان کو الحمدللہ کسی نے نہیں اٹھایا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس ٹائم تک ISI کے پاس کوئی پروف نہ ہو کہ یہ را کا ایجنٹ ہے, تو میرا یہ نہیں خیال کہ وہ اٹھاتے ہیں. اگر اٹھانا ہوتا تو پاکستان کے خلاف اور پاکستان آرمی کے خلاف محمود بیگ صاحب, کامران بیگ صاحب, ذوالفقار بیگ صاحب, سجاد اقبال صاحب, افضال سلیریہ صاحب, اور ہمارے جو نیشنلسٹ ہیں با کے اندر, پونچھ کے اندر, راولاکوٹ کے اندر, وہ تو ننگی گالیاں دیتے ہیں ان کو, لیکن آج تک ان میں سے کوئی گرفتار نہیں ہوا, غائب نہیں ہوا. میرا خیال ہے پرسنلی جس ٹائم تک آپ ISI کے لیے کام نہیں کریں گے, ISI والے اس کو بھی اٹھاتے ہیں جو ISI والوں کے ساتھ کام کرتا اور ان کی نہیں سنتا, پھر میرا خیال ہے. اچھا اچھا, اور اس کو بھی اٹھاتے ہیں جو راہ کے لیے کام کرتا ہے. وہ دونوں صورتوں میں خطرناک ہیں, اس لیے دونوں کے لیے کام نہیں کرنا چاہیے, نہ ISI کے لیے کام کرنا چاہیے اور نہ ہی راہ کے لیے کام کرنا چاہیے. آپ نے تو بڑی باتیں, آپ تو بڑے کلاس سے ISI کے اور پاکستانی سیکیورٹی ایجنسیز کے پازیٹیو آپ نے ان کا مجھے دکھایا ہے. ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ مجھ پر بھی انہوں نے بہت سے الزام لگائے, ٹھیک ہے. مجھے بھی یہ کہا کہ اینٹی پاکستان ہے, اینٹی اسلام ہے, اینٹی جہاد ہے, انڈیا کا ایجنٹ ہے, وغیرہ وغیرہ. جب میں ان کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں لے گیا, نیو دہلی ہائی کورٹ میں نہیں, اسلام آباد ہائی کورٹ میں نے چیلنج ان کو کیا, میں نے کہا ثابت کریں. ناٹ, آپ جانتے پڑھے لکھے آدمی ہیں, ایک ہوتا ہے کہ ایویڈنس دیا گیا اور وہ ایویڈنس جو ہے جج کے نزدیک کریڈیبل نہیں ہے. ان مائی کیس ناٹ اے شریڈ آف ایویڈنس, یعنی ایک ذرا بھی کسی طرح کا کوئی ایویڈنس نہیں دیا گیا, لیکن اس کے باوجود فیصلہ میرے حق میں ہوا. یہ بھی ہے کہ فیصلے سے پہلے وہ بہت بار میرے سے انہوں نے باتیں کی, آدمی بیچ میں ڈالے کہ ہم آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ کریں, میں نہیں مانا. لیکن اس کے باوجود میں اپنے گاؤں نہیں جا سکتا, یعنی یہ بات نہیں ہے, میں اپنے گاؤں نہیں جا سکتا کہ مجھے پتا ہے کہ میں جاؤں گا تو 1 وے ٹکٹ ہوگا. تو آپ نے تو بڑی پازیٹیو پکچر دی ہے ان کی. anyway let's move on. اچھا, اور بھی کتنے لوگ ہیں جو نہیں جا سکتے, اور ہمیں بھی, آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ ہمیں برطانیہ میں ہے, میں آزاد ملک میں رہتا ہوں, یہاں پر بھی اپنی ایکٹیویٹیز جب ہم کرتے ہیں تو ہمیں خیال رکھنا پڑتا ہے کہ ان کے جو گنڈے ہیں, بدماش ہیں, جو ان کے فٹ سولجرز ہیں, وہ یہاں پر بھی لوگوں پر اٹیک کرتے ہیں. آپ تو بڑے بہادر لوگ ہیں اور آپ نے بڑا پازیٹیو امیج دے دیا ان کا. اینی وے لیٹس موو آن. مجھے یہ بتائیں کہ لینڈ گریبنگ بھی بہت ہوئی ہے, مظفر آباد میں بھی ہوئی ہے, دوسری جگہوں پر, اس کے بارے میں بھی کچھ سنا آپ نے؟ اصل میں ڈاکٹر صاحب, پہلے میں آپ کا جو پچھلا سوال ہے جو آپ نے کیا اس کا میں جواب دوں. جو ISI کے اندر افسران ہیں, کوئی اعلیٰ ظرف ہے, کوئی کم ظرف ہے, یہ ڈیوٹی کام کرتے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں یہ ان کے ظرف زیادہ, میں سمجھتا ہوں وہ اپنے ظرف کے مطابق زیادہ کام کرتے ہیں. اگر کوئی کم ظرف ہے تو وہ ذاتیات پہ آ جاتا ہے, کوئی اعلیٰ ظرف ہے تو وہ چیزوں کو قانونی حیثیت سے دیکھتے ہیں. تو دوسری بات آپ نے جو زاہد صاحب, ایک بات یہاں پر آ جاتی ہے, میں اس کو پرسنل نہیں بنانا چاہتا, لیکن اب چونکہ آپ نے بات کی ہے تو ظرف کی میں بات کرنا چاہتا ہوں. ان کا ظرف یہ دیکھیں, جو ہمارا اس ماحول سے تعلق ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ ہم تو پینڈو لوگ ہیں,
हमारी अगर गांव के दूसरे चौधरी से नाराजगी भी है ना, झगड़ा भी है, जब उसकी शादी होगी तो मेरा वालिद साहब या हम जो लोग होंगे उनके घर भेजेंगे, जो उसको उस वक्त जो तरीका राज था, जो है ना गाँव को कमी लफ्ज कहते हुए मुझे अच्छा नहीं लगता, उसको भेजेंगे कि हम आ रहे हैं और उसके घर जाएंगे, वो हमें रिसीव करेंगे, कहेंगे जी आपकी बेटी की शादी हो रही है, आपकी बेटी हमारी बेटी है, जब तक आपकी बेटी यहाँ से अलविदा नहीं हो जाती, शादी उसकी नहीं हो जाती, हम हमारा सीज फायर है। जब आप शादी बेटी की हो जाएगी, उसके बाद बैक टू नॉर्मल चले जाएंगे। अब आपके आला आपके नहीं कहता मैं, ISI के ज़र्फ को इसको देख रहे हैं, ना सिर्फ ये उन्होंने मेरा ID कार्ड ब्लॉक कर दिया, खत्म कर दिया, मेरी बेटी जो कोई शादीशुदा यहाँ पर प्रैक्टिस करती है लॉ, उसका ऑफिस लॉ फर्म थी यहाँ पर, ठीक है, उसका कार्ड भी उन्होंने ब्लॉक कर दिया, इशू नहीं किया। ये बड़ा आला ज़र्फ है उनका। मेरी बेटियों को भी, जिसका सियासत से कोई तल्लुक नहीं है, उसके ससुराल वाले क्या सोचते होंगे मेरे बारे में, और बातें हुई भी हैं। ये नहीं, मैं ये कह सकता हूँ कि ठीक है, इंडिविजुअली बहुत अच्छे लोग भी होंगे, इंडिविजुअली बहुत कमीने लोग भी होंगे, ठीक है। ठीक, मैं तो सही अपनी कहते जात हैं की जो एक्सपीरियंस ये। मेरी उसकी बुनियाद पर कह रहा हूँ। और ठीक है, जी हाँ। हमने केस जीता, ऐसी कोई बात नहीं है। चलो ना, लेट्स मूव ऑन टू द लैंड ग्रैबिंग, क्या ये भी हुई है? अभी तकरीबन 20-25 दिन पहले यहाँ हमारे इलाका, यहाँ बिल्कुल 20 मिनट, शहर से 20 मिनट की दूरी पे दरा बुटंगी पे इस तरह हुआ कि फौज ने वहाँ पे कब्जा कर लिया, और वो मालकीती ज़मीनें थी, लोगों की मालकीती ज़मीन थी, ज़ाती ज़मीन पे लोगों, पब्लिक की ज़ाती प्रॉपर्टी पे जो फौज ने कब्जा कर लिया था। उसमें डिप्टी कमिश्नर हमीद कियानी ने अच्छा एक्शन लिया, उसने नोटिफिकेशन जारी किया, उनको नोटिस जारी किए, और DC के नोटिस के बाद वो वहाँ से जगह छोड़ने पर मजबूर हुए। ये मेरे ख्याल में मुजफ्फराबाद में फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ कि जब किसी जगह पे कब्जा किया फौज ने और पब्लिक ने थोड़ा बहुत शोर डाला, और उसके बाद डिप्टी कमिश्नर ने इतना बड़ा कदम उठाया, ये भी फर्स्ट टाइम हुआ होगा मेरे ख्याल में, और उसके बाद फौज ने वो जगह छोड़ने पर मजबूर हुए। तो अभी 2 दिन पहले उस एरिया के लोग मुझे मिले थे, वो बता रहे थे कि डिप्टी कमिश्नर, मैंने कहा वो डिप्टी कमिश्नर बुनियादी तौर पे फारूक हैदर का चपड़ासी था क्या नहीं, और यहाँ पे भी उसने बहुत ज्यादा गंद की है, लोगों के साथ जातियात पे आ जाता, ये सुजुकी वाले ड्राइवरों को मारता, ये रेडी बांध जो उनको खुद मारता, वो बड़ा गलत तस्वर किया जाता, कम ज़र्फ तस्वर किया जाता। और उसका ये सुना था कि फारूक हैदर यार वो पला हुआ है और फारूक हैदर का जाती मुलाजिम रह चुका है, तो उसने इतना बड़ा कदम उठाया, तो मैं रेहान हो गया, परेशान हो गया, और मैंने अपने दोस्तों को कहा यार ये जो कियानी है DC, इसने तो मुजफ्फराबाद में जितना अरसा रहा गालियां सुनी है, और ये जो उसने कदम उठाया इसके बाद तो वो, मैं समझता हूँ पॉपुलर भी हो गया, उसने बहुत बड़ा कदम उठा दिया जो मैं ये नहीं समझता कि आइंदा कोई DC उठा सकेगा। तो ऐसा बिल्कुल चलता है, अच्छा, फौज कब्जे करती है यहाँ यहाँ पर पे। सवाल करने की इजाजत है भाई, जी सर, पाकिस्तान जी आर्मी सर। ने क्या कोई दुश्मनों का कोई किला फतह कर लिया था, या मतलब अभी मोर्चा फतह कर लिया था उन्होंने, यानी लोगों की जमीन पर कब्जा क्यों किया? एक बात। दूसरी बात यह है कि सिर्फ ये नहीं कि मुजफ्फराबाद में ये पहला वाकया नहीं है, इससे पहले भी होता रहा है, और रावलाकोट में भी हुआ है। आफ्टर क्वेश्चन ये है कि आफ्टर ऑल ये पाकिस्तान की जो फौज यहाँ पर आई हुई है, क्या वो लोगों को तंग करने के लिए आई हुई है, या लोगों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए आई हुई है? अभी तो मैं ये समझता हूँ डॉक्टर साहब, जवाब थोड़ा लंबा हो जाएगा। आप ये देखें शारदा यूनिवर्सिटी तारीखी एक विरसा है आज़ाद कश्मीर का, कश्मीरियों का ये तारीखी विरसा है। मैं मेरा जाना हुआ अभी 6 माह पहले शारदा यूनिवर्सिटी में, तो उसके इर्द गिर्द चारों तरफ से यूनिवर्सिटी को पाक फौज ने घेरा हुआ है, और पूरी तरह वहाँ पे जो है नाकाबंदी, आप समझे, हर बंदे का ID कार्ड वसूल करना, मोबाइल चेक करने, बंदे को देखना, आगे भागना, फिर इतना ज्यादा खौफ फैलाते हैं वहाँ पे यूनिवर्सिटी। वो जितने लोग हैं वो इस सेंस में जाते हैं, तारीखी जगह है बहुत, आज से 200 साल पहले वहाँ पे यूनिवर्सिटी थी, हर बंदे के जहन में एक तजस्सुस होता है, वो वहाँ पे जाता है देखने के लिए। तो यूनिवर्सिटी को चारों तरफ से पाक फौज ने घेरा हुआ है, जिस तरह इंडिया का किसी मोर्चे को उन्होंने फतह किया हो और उसको उन्होंने चारों तरफ से घेरा हो, तो इसी तरह मुजफ्फराबाद में भी उन्होंने किया हुआ है डिफरेंट जगह पे,
छोटे मोटे उनके मामलात ऐसे हैं। इंडिया के मोर्चे को बस बेसिकली वो शायद इस लिहाज से है कि ये कहते हैं कि इस्लाम की फौज जो है और इस्लाम को प्रमोट कर रही है, झंडा लेकर इस्लाम को जा रही है, तो उनके नज़दीक ये हिंदू टेम्पल है या हिंदुओं की यूनिवर्सिटी थी, ठीक है। तो उस शायद जी उस तनाजुर में वो सोच रहे होंगे कि इसको फतह करना है या लोगों को परेशान करना। इन एनी केस फिर रावलाकोट में भी ये हुआ। मेरा पॉइंट यहाँ पर ये है कि उनका काम कुछ और था, ये कुछ और कर रहे हैं, ठीक है ना। और फिर यह है कि ये जगहों जिन जगहों पर ये कब्जा करते हैं आमतौर पर छोड़ते नहीं। ये भी बड़ी न्यूज़ है, आपने कह दिया कि वो उन्होंने बहुत जगह बड़ी न्यूज़ है, हम्म, ये वो बहुत जगह बड़ी न्यूज़ है। उस ये जगह उसी को छोड़ते हैं। मसलन जब इंडिया कहते छोड़ दो जगह, तो छोड़ देते हैं, ठीक है ना। या यानी LOC के बनने के बाद भी उन्होंने जगह छोड़ी थी, ठीक है, आपको पता है इस चीज़ का। बिल्कुल तो बिल्कुल छोड़िए। छोड़ी थी, हाँ। तो मतलब ये कहने का बट एनीवे लेट्स मूव ऑन, क्योंकि मेरे पास टाइम थोड़ा कम होता जा रहा है। यानी ये जो गिलगित बल्तिस्तान है, ये भी पाकिस्तान का तो नहीं है, ये भी हमारा है ना, रियासत जम्मू कश्मीर का है। तो उसके बारे में जो जी हाँ, नोटिफिकेशन आ रहे हैं, अफवाहें सुन रहे हैं, उसके बारे में आपका क्या व्यू है? उसके हवाले से मैं ये समझता हूँ ना डॉक्टर साहब, जो गिलगित बल्तिस्तान के रहने वाले लोग हैं, वो अक्सरियत में ये बात चाहते हैं कि वो पाकिस्तान के साथ हलाक करें या पाकिस्तान का सूबा बन जाएं। और दूसरे नंबर पे आप देखें पिछले 40 साल 50 साल की हिस्ट्री उठा के, तो हमारे आज़ाद कश्मीर नाम निहाद कश्मीर के हुक्मरानों को गिलगित बल्तिस्तान के अंदर ना तो जाने की इजाज़त थी और ना वहाँ पे किसी तंजीम साजी की इजाज़त थी और न ही वहाँ पे किसी हुकूमती सेटअप बनाने की इजाज़त थी। आज तक गिलगित बल्तिस्तान के अंदर से किसी भी हुकूमती नुमाइंदे को आज़ाद कश्मीर असम्बली में किसी किस्म की कोई भी जगह नहीं दी गई, सीट नहीं दी गई। तो उस तनाज़ुर में अगर आप देखें तो वो जो गिलगित बल्तिस्तान के लोग हैं, वो अक्सरियत में ये चाहते हैं कि उनको पाकिस्तान का सूबा बनाया जाए। तो अगर वो कश्मीर का ऐसा है भी, वहाँ के रहने वालों की अक्सरियत इस बात को चाहती है कि वो पाकिस्तान का सूबा बने। मैं ये बात समझता हूँ, अगर आप मेरी ज़ाती राय जानना चाहते हैं, मेरी 2 राय हैं। एक राय तो ये है कि अगर हम एज़ अ कश्मीरी इसको देखें, तो वो कश्मीर का हिस्सा है, उसको कश्मीर के साथ ही रहने दिया जाए, जम्मू जिस कश्मीर टाइम का तक कश्मीर का जम्मू फैसला कश्मीर का हिस्सा है, जो क्योंकि जी, कुछ लोग लफ्ज जम्मू कश्मीर कश्मीर जम्मू से कश्मीर जम्मू कश्मीर का हिस्सा कश्मीरी, जी, क्योंकि जम्मू वादी कश्मीर रिपब्लिक का आज़ाद। हिस्सा है, उसको उसको उस टाइम तक जम्मू कश्मीर का हिस्सा रहने दिया जाए, जिस टाइम तक कश्मीर का कोई हल नहीं निकाला जा सकता। चाहे वो अम, अम, क्या कह रहा था मैं? जिस तरह आप ये देखें कि इस टाइम अक्सरियत में गिलगित बल्तिस्तान के लोग पाकिस्तान के साथ जाना चाहते हैं, अपना आपको सूबा डिक्लेयर करवाना चाहते हैं। और जिस तरह आप देखें मरीम नवाज आई, इमरान खान वहाँ पे गया, फिर बिलावल भुट्टो वहाँ पे गया, तमाम लोगों ने ये कहा कि हम आपको सूबा बना रहे हैं, ये जो आईनी तरमीम कर रहे हैं, इसमें हमारा जो है वो सारा रोल प्ले हमने किया हुआ है। तो जितनी जमातें वहाँ पे की हैं, उन्होंने ये कोशिश की है वहाँ पे लोगों को रियलाइज करवाने की कि ये जो आज आप सूबा बनने जा रहे हैं, तो ये हमारी पार्टी की वजह से आप सूबा बांध रहे हैं। तो इसका मतलब ये हुआ, अगर मैं वो सूबा नहीं बनना चाह रहे होते, तो ये पार्टी क्या अभी इन्होंने आज़ाद कश्मीर का जो एक मामला चाह रहा था कि जैसे ही PTI आज़ाद कश्मीर के अंदर हुकूमत बनाएगी, तो इसको सूबा बना दिया जाएगा या फिर इसको हज़ारा डिवीज़न के साथ जोड़ दिया जाएगा। तो आज़ाद कश्मीर के लोगों ने शदीद रिएक्शन दिया, जिसमें अली मीन गंडापुर साहब की गाड़ी रोकी, फिर नारे लगे। बल्कि मैं खुद PTI के एक जलसे में था, तो वहाँ पे मुराद सईद तकरीर कर रहा था। मैंने मुराद सईद को रोका, मैंने कहा मुराद सईद साहब, आप यहाँ पे ये जो पब्लिक खड़ी है, आप इसको ये जो सूबा बनाने की बातें चल रही हैं, इस वाले से क्लियर करें कि आप सूबा नहीं बना रहे। यहाँ पे लोग इस वजह से PTI से मुतनफर हो रहे हैं कि PTI हुकूमत में आने के बाद, गवर्नमेंट बनाने के बाद आज़ाद कश्मीर को सूबा बना देगी और इस बुनियाद पे हम इलेक्शन हार सकते हैं। मैंने उसको तकरीर करते हुए रोका और तकरीर करते हुए मैंने उसको बताया। और उसके बाद जब अली मीन गंडापुर आया और दीगर लोग आए, हमारे जो यहाँ सियासी कायदीन थे, उन तमाम लोगों ने अपने अपने इन पाकिस्तान से आए हुए आकाओं को बताया कि आप अपना मौक़िफ़ क्लियर करें
کہ آپ آزاد کشمیر کو صوبہ نہیں بنا رہے. اگر آپ یہ بات کلیئر نہیں کریں گے تو آزاد کشمیر کے اندر ریئیکشن ہوگا, اور ریئیکشن میں آزاد کشمیر کے اندر پی ٹی آئی گورنمنٹ نہیں بنا سکتی. تو علی مین گنڈاپور نے بھی اس چیز کو بار بار دیگر جگہوں پہ دیگر جلسوں میں بار بار یہ بات بتائی کہ ہم کشمیر کو کسی صورت بھی صوبہ نہیں بنا سکتے اور نہ ہی ہم صوبہ بنا رہے. یہ فاروق حیدر کی چال تھی پی ٹی آئی کو الیکشن ہرانے کے لیے. وہ ایک اس نے بتا مارا ہوا تھا, اس نے ایک یہ کہانی چلائی ہوئی تھی اپنے سے, جس طرح فاروق حیدر نے آج سے 2-3 سال پہلے ایک کہانی چلائی تھی, اخباروں کی زینت بنی تھی کہ میں نے رات کو خواب میں دیکھا میری نانی مجھے خواب میں آتی ہیں اور میں تلوار لے کے گھوڑے پہ جا رہا ہوتا ہوں سری نگر کی طرف. تو وہ آج تک نہ جا سکا تلوار اٹھا کے, نہ گھوڑے پہ سری نگر کی طرف نہیں جانے لگا. اس نے بلکہ بیریا ٹاؤن میں اپنے گھر بنا لیے ہیں. یہ جو جھیلوں کے حوالے سے فنڈ آئے تھے, یہ جو این او سی جاری ہوئی تھی اور وافدہ پاکستان نے جو 4 ارب روپیہ سابقہ آزاد گورنمنٹ کو دیا تھا, تو انہوں نے وزراء کے درمیان وہ پیسے تقسیم کیے. فاروق حیدر نے آج بھی ریڈیو اسٹیشن کی زمین پہ قبضہ کیا ہوا, اس کے اوپر گھر بنایا ہوا ہے, آج اس کا پلازا بن رہا ہے. تو نانی کے خواب جو ہیں وہ لوگوں کے جذباتوں کے ساتھ کھلواڑ کرنے کے لیے سناتے ہیں. خواب باقی لوگوں کو بہت آتے ہیں. بہت سے خوابوں میں کوئی لوگ سچائی نہیں. فلاں آدمی کو یہ خواب آئی ہے, تو اب ہم وہ لوگ نہیں ہیں جو صرف خوابوں پر یقین کر کے آگے بڑھتے جائیں. اچھا یہ بتائیں کہ یہ کیا مظفر آباد میں یا ارد گرد کے علاقے میں یا نیلم وغیرہ میں ابھی بھی کچھ ایکسٹریمسٹ ہیں یا جہادی گروپس ہیں؟ میرے خیال میں پچھلے 4-5 سال سے کوئی 90% ختم ہو چکے ہیں. 10% جو لوگ یہاں پہ کام کر رہے ہیں وہ بھی چھپ کے کر رہے ہیں, شو نہیں ہو رہے, نہیں پبلک میں اور نہیں میں نے بھی نہیں دیکھے پچھلے 2-3-4 سال سے. تو بہرحال اگر ہوئے بھی تو وہ آئی ایس آئی کی کہیں سائے تلے کام کر رہے ہوں گے, لیکن پبلک میں جس طرح پہلے ان کا ایک سیٹ اپ ہوتا تھا, جس طرح پبلک کے اندر وہ بدماشی کرتے تھے, یہ جو آئی ایس آئی والوں کے یہ تھے بکرے داڑیوں والے, انہوں نے جو جادی پالے ہوئے تھے, تو یہ لٹرلی یار روڈوں بکرے کیا پہ کر آپ بکرے کیا کر اپنے لیے بھی پرابلم کریٹ کریں گے, میرے لیے بھی کریں گے. ان کو یہ کہا جہادی کہہ لیں یا ملیٹنٹ کہہ لیں, ٹھیک ہے نا. اچھا مسئلہ یہ ہے کہ جہاں تک میری اطلاعات جو ہے نا, یعنی پہلے جو آپ پروگرام سے پہلے میں آپ سے باتیں کر رہا تھا, تو آپ نے ایک سوال مجھ سے کیا جو ایک لحاظ سے وہاں کے ریلیٹڈ تھا. میں نے آپ کو کہا تھا چلو اس کو ہم ڈراپ کر دیتے تھے. مسئلہ یہ کہنے کا کہ میں یہاں پر بھی رہ کر اکثر لوگوں سے زیادہ باخبر ہوں. میری معلومات یہ کہتی ہیں کہ جو متعلقہ لوگ ہیں جن کا آپ نے ذکر کیا ہے, یعنی وہ پرانی اسٹریٹجی ہوگی یا نئی اسٹریٹجی کے تحت کام کر رہے ہیں. نئی اسٹریٹجی کے تحت نئی حکمت عملی ہوتی ہے, اور اس کے تحت نئے جو ہے نا گھوڑے تیار کیے جاتے ہیں, نئے فٹ سولجرز ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. تو کام چل رہا ہے ابھی بھی. تو اینی وے کام چل جناب, ٹورڈز دی اینڈ آپ کو پیغام دینا چاہیں, میں آپ کو دوبارہ کبھی تکلیف دوں گا, تو ٹورڈز دی اینڈ آپ کوئی مظفر آباد کے لوگوں کے لیے یا سو کالڈ آزاد کشمیر کے لیے یا جنرلی کشمیریوں کے لیے کوئی پیغام دینا چاہیں تو فلور از یورس. میں یہ پیغام لازمی دینا چاہوں گا. آپ جیسے اللہ پاک ڈاکٹر صاحب, آپ نے جس طرح مظفر آباد کے لیے, مظفر آباد کے لوگوں کے لیے آواز اٹھائی ہے, اور ہماری جو آزاد کشمیر کی بڑے پیمانے پہ جو ہے کمیونٹی یورپ کے اندر رہتی ہے, تو میں یہ چاہوں گا کہ جو ہمارے دریائے ہیں جو یہ ہم سے چھین لیے گئے ہیں, ابھی جیلم پروجیکٹ نہیں شروع کیا گیا اور آگے شروع ہونے والا ہے, تو میں یہ چاہوں گا کہ آپ جو یورپ کنٹریز کے اندر بیٹھے ہوئے ہمارے کشمیری بھائی ہیں, آپ ان پہ پریشر ڈیولپ کریں کہ یہ حکومتی سطح پر, اعلیٰ سطح پر ایک کمیٹی تشکیل دیں جو شہریان مظفر آباد کی مشاورت سے جیلم پروجیکٹ کو رن ریور پہ بنائے, نہ کہ ڈائیورشن پہ بنائے. یہ میرا پیغام ہے جو یورپ کنٹری کے اندر ہمارے بھائی بیٹھے ہوئے ہیں, اور جو آزاد کشمیر میں مظفر آباد سے ہٹ کے یہ جو میرا میسیج سنیں گے, تو میں یہ چاہوں گا کہ وہ ہمارے لیے یہ کوشش کریں, ہماری نسلوں کے لیے یہ کوشش کریں کہ یہ جو ابھی جیلم کو ڈائیورٹ کیا جا رہا ہے, اس کو ڈائیورٹ ہونے سے بچایا جائے. اگر ہو سکے تو اس کو رن ریور پہ بنایا جائے تاکہ مظفر آباد کی خوبصورتی بھی بڑھ سکے, تاکہ مظفر آباد کے اندر پیدا ہونے والی جو ماحولیاتی آلودگی ہے, اس سے بھی مظفر آباد کو بچایا جا سکے, اور آئندہ آنے والے عرصے میں
یہ جو پانی ڈائیورٹ ہو رہا ہے اس سے تو جو مظفر آباد کے ارد گرد دیہات ہیں یہاں زیادہ تر لوگ جو ہیں چشموں سے پانی کا نظام چلاتے ہیں، پینے کے لیے پانی، استعمال کرنے کے لیے پانی چشموں سے لے کے جاتے ہیں، چشمے ہیں یہاں پہ. تو یہ ڈائیورشن کی وجہ سے ہمارے چشمے جو ہیں وہ خشک ہو چکے ہیں. تو یہی آپ تمام کشمیری بھائیوں پہ، ہم مظفر آبادیوں پہ جو ہے یہ آپ کی مہربانی ہوگی. بہت شکریہ. شاہد مور صاحب آپ کا بہت شکریہ. آخر میں سے یہی کہوں گا کہ اللہ پاک آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. لک آفٹر یور سیلف. اور میں امید کرتا ہوں کہ اس پروگرام کی وجہ سے آپ کسی مصیبت میں نہ پڑیں. ٹھیک ہے جی. اور اللہ آپ کو سلامت رکھے. آپ سے دوبارہ کبھی ملاقات ہوگی. لک آفٹر یور سیلف. ناظرین آپ نے پروگرام سنا، بہت سی باتیں جو ہے نا آپ نے سنی کہ کیا کیا وہاں پر مسائل ہیں لوگوں کو، وہ کس طریقے سے کیا کچھ ہو رہا ہے، کیا کیا گیا ہے. I leave it at that. آپ نے اگر کچھ سوال ہیں تو آپ ضرور پوچھیں، اور اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا پلیز ڈو سبسکرائب. اینڈ I leave it at that. ہماری طرف سے خدا حافظ. اینڈ لک آفٹر یور سیلف.